अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल, किस नबी ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ताबूत को दरियाए नील से निकलवाया? जवाब, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ताबूत को दरियाए नील से 400 साल बाद निकलवाया। सवाल, किस सहाबी के जनाजा में फरिश्ते भी शरीक हुए थे? जवाब, हज़रत मास रज़ी अल्लाह अन्हु के जनाजे में फरिश्ते भी शरीक हुए थे। सवाल, सबसे पहले शायर जो मुशर्रफ ब इस्लाम हुए इनका नाम क्या है? जवाब, सबसे पहले शायर जो मुशर्रफ ब इस्लाम हुए इनका नाम तुफ़ैल बिन उमर दोसी है। सवाल, सबसे ज़्यादा गनी शख्स कौन है? जवाब, हाफिज कुरान सबसे ज़्यादा गनी शख्स है। सवाल, हदीस शरीफ के मुताबिक जिसने कौन सा रुकन इस्लाम छोड़ा तो कुफर में गया? जवाब, हदीस शरीफ के मुताबिक जिसने नमाज को छोड़ा इसने इस्लाम छोड़ा तो कुफर में गया। सवाल, दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान किस मुल्क में है? जवाब, दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान इराक में है। सवाल, हक आ गया और बातिल मिट गया और बातिल मिटने वाली चीज़ है, ये अल्फाज कुरान पाक की किस सूरत में है? जवाब, हक आ गया और बातिल मिट गया और बातिल मिटने वाली चीज़ है, ये अल्फाज कुरान पाक की सूरत फतह में है। सवाल, किस खलीफा की वफ़ात पर मुसलमान से ज़्यादा गैर मुस्लिम रोए? जवाब, उमर बिन अब्दुल अजीज़ की वफ़ात पर मुसलमान से ज़्यादा गैर मुस्लिम रोए। सवाल, किस मज़हब में मुर्दे को छूना मना है? जवाब, पारसी मज़हब में मुर्दे को छूना मना है। सवाल, अरब में गैब दानों को क्या कहा जाता था? जवाब, अरब में गैब दानों को काहिन कहा जाता था। सवाल, जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले कौन से नबी खोलेंगे? जवाब, जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खोलेंगे। सवाल, सबसे पहले काबा का तवाफ किसने किया था? जवाब, सबसे पहले काबा का तवाफ फरिश्तों ने किया था। सवाल, दुनिया में सबसे पहले रोटी किस इंसान ने बनाई थी? जवाब, दुनिया में सबसे पहले रोटी हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाई थी। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु के यहूदी आका को 40 औक़िया रकम दी और इसके बाग में अपने हाथ से कितने पौधे लगाए कि सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु को आज़ाद कर दे? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 300 पौधे बाग में लगाए। सवाल, फिरौन किस दिन गर्क हुआ था? जवाब, फिरौन 10वें मुहर्रम के दिन गर्क हुआ था। सवाल, मुनाफिकीन को जहन्नम की किस मंजिल में कैद किया जाएगा? जवाब, मुनाफिकीन को जहन्नम के 7वीं मंजिल में कैद किया जाएगा। सवाल, रिश्वत सबसे पहले किस मुल्क में ली गई थी? जवाब, इराक में रिश्वत सबसे पहले ली गई थी।
سوال: حضرت لوط علیہ السلام کے پاس فرشتے کس کی شکل میں آتے تھے؟ جواب: انسانوں کی شکل میں۔ سوال: کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے 70 سرداروں کے احمقانہ سوال پر اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا سزا دی؟ جواب: ایک ہیبت ناک چمکدار کڑک نے انہیں آ لیا اور وہ کوئلہ ہو گئے۔ سوال: ہاشم کو کعبہ کا متولی کیوں بنایا گیا؟ جواب: کیونکہ یہ عبد مناف کے بیٹوں میں سب سے بڑے تھے۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کس روز وفات پائی؟ جواب: منگل کے روز۔ سوال: دنیا میں کل کتنے فرشتے تشریف لائے؟ جواب: رسولوں کی تعداد کے متعلق حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم کیا تو فرمایا کہ دنیا میں کل 313 رسول تشریف لائے۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون سی خوشبو پسند فرماتے تھے؟ جواب: ریحان کی خوشبو۔ سوال: قرآن پاک کی وہ کون سی سورت ہے جس کو 10 بار پڑھنے سے اللہ تعالیٰ جنت میں ایک گھر تعمیر فرماتا ہے؟ جواب: وہ سورت اخلاص ہے۔ سوال: کون سے رنگ کا جوتا پہننے والا ہمیشہ خوش رہتا ہے؟ جواب: امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جو پیلے رنگ کا جوتا پہنے گا وہ ہمیشہ خوش رہے گا اور اس کو غم بہت کم ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پیلی گائے کے لیے یہ فرمایا کہ تسر الناظرین کے دیکھنے والوں کو خوش کر دیتی ہے۔ سوال: انسان پر سب سے پہلے کیا فرض کیا گیا تھا؟ جواب: انسان پر سب سے پہلے نماز کو فرض کیا گیا تھا۔ سوال: شیطان کتنے سال تک جنت کا خزانچی رہا؟ جواب: شیطان 40,000 سال تک جنت کا خزانچی رہا۔ سوال: کس وقت فقیر کو کھانا کھلانا جائز نہیں؟ جواب: مہمان نوازی کے وقت فقیر کو کھانا کھلانا جائز نہیں۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کتنے پیشوں میں ماہر تھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام 1000 پیشوں میں ماہر تھے۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کتنے سال کی عمر میں مخلوق خدا پر غور شروع کیا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 15 سال کی عمر میں مخلوق خدا پر غور شروع کیا۔ سوال: مینڈکوں کو مارنا کیوں منع ہے؟ جواب: مینڈکوں کو قتل نہ کرو، ان کا ٹرٹرانا تسبیح ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔